बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं इशाल अली ऑफिशियल और मैं आपकी मेज़बान इशाल अदनान। नाज़रीन, चैंपियंस ट्रॉफ़ी की बात करेंगे। क्या चैंपियंस ट्रॉफ़ी पाकिस्तान में ही होगी? चैंपियंस ट्रॉफ़ी चेयरमैन पाकिस्तान ने इस हवाले से बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ दिया है। चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड मोहसिन नकवी ने वाज़ेह कर दिया कि लाहौर में मीडिया से जब वो गुफ्तगू कर रहे थे, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की इज़्ज़त सबसे पहले है, बाकी सब कुछ बाद में आता है। हमारा राब्ता सिर्फ ICC से है और उन्होंने कहा कि हम जवाब का इंतज़ार कर रहे हैं। भारत को अगर तहफ़्फ़ुज़ात हैं तो हमसे डायरेक्ट बात करें और हम भारत के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करेंगे। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि सब अच्छे की उम्मीद है और ये भी कहा कि हम उम्मीद करते हैं कि भारत इस बार सियासत को खेल से अलहदा रखेगा। और साथ उन्होंने ये भी कहा कि हमें बहुत जल्द ICC की जानिब से जो शेड्यूल है चैंपियंस ट्रॉफ़ी का वो जारी किया जाएगा और बताया जाएगा कि कब से शेड्यूल जो है वो जारी हो रहा है। बहरहाल जी, यहाँ पर बात हम कर लेते हैं चैंपियंस ट्रॉफ़ी पाकिस्तान आती है या नहीं आती है। इस वक्त भारत जो है वो अपने मौक़िफ़ पर डटा हुआ है, वो पाकिस्तान नहीं आना चाहता। सवाल यहाँ पर ये पैदा होता है कि अगर पाकिस्तान चैंपियंस ट्रॉफ़ी के लिए भारत नहीं आना चाहता था, तो जब ICC ने शेड्यूल जारी किया और पाकिस्तान को उसकी मेज़बानी दी गई, तो उस वक्त भारत कहाँ पर था? उस वक्त भारत की जानिब से क्यों नहीं एतराज़ात उठाए गए कि वो पाकिस्तान आकर नहीं खेलना चाहते? अब दूसरी तरफ अगर हम बात करते हैं सिक्योरिटी खदशात की, तो अगर भारत का मौक़िफ़ ये है कि उन्हें सिक्योरिटी खदशात हैं और पाकिस्तान की सिक्योरिटी इतनी सेफ़ नहीं है, पाकिस्तान मौजू मुल्क नहीं है खेलने के लिए, तो बहुत सारी जो दीगर टीमें पाकिस्तान आ रही हैं, बहुत बड़ी टीमें पाकिस्तान आ रही हैं, तो क्या उनको ये तहफ़्फ़ुज़ात नहीं है? क्या उनको सिक्योरिटी थ्रेट्स नहीं है पाकिस्तान में? अब ये वो सूरत हाल है जिसके ऊपर बात करना बहुत ज़रूरी है। अगर भारत अपने तहफ़्फ़ुज़ात हमारे सामने रखता है, तो मोहसिन नकवी जिस तरह से कह रहे हैं, वो ये कहते हैं कि अगर भारत हमें अपने तहफ़्फ़ुज़ात बताता है तो हम वो तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की कोशिश करेंगे, हम सिक्योरिटी को मज़ीद बेहतर बना देंगे। और भारत का बिल्कुल एंड टाइम के ऊपर जवाब देना, जबकि पाकिस्तान अच्छा खासा पैसा इन्वेस्ट कर चुका है जो स्टेडियम है उसकी बहाली के लिए, उसकी बेहतरी के लिए और उसको फ्लरिश करने के लिए मज़ीद काफ़ी पैसा इन्वेस्ट कर चुका है, और उसके अलावा तमाम जो सिक्योरिटी खदशात है वो भी दूर कर चुका है। अभी अगर हम बात करें, क्योंकि भारतीय वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान से होकर गए हैं, इजलास में शिरकत करके गए हैं जयशंकर, तो उनकी जानिब से भी जाकर बड़ा पॉजिटिव रिस्पांस दिया गया है कि पाकिस्तान के अंदर उनकी बड़ी आवभगत हुई है और उन्हें बड़ा वार्म वेलकम किया गया है और उन्हें किसी किस्म के सिक्योरिटी थ्रेट्स नहीं रहे हैं। अगर आपके वज़ीर ख़ारजा को किसी किस्म के सिक्योरिटी थ्रेट्स नज़र नहीं आए हैं, तो फिर इस वक्त सिक्योरिटी थ्रेट्स किसे नज़र आ रहे हैं? पाकिस्तान और भारत के दरमियान हमेशा जब भी मैच होता है तो शायकीन क्रिकेट जो हैं वो काफ़ी पुरजोश नज़र आते हैं। अगर हम बात कर लें खिलाड़ियों की, तो खिलाड़ी भी, अगर हमारे खिलाड़ी पाकिस्तान से भारत खेलने के लिए जाते हैं तो बहुत ही खुश दिली के साथ वो वहाँ जाकर परफॉर्म करते हैं और उन्हें अच्छा लगता है भारत जाकर खेलना। अगर भारतीय खिलाड़ियों की बात की जाए तो वो भी पाकिस्तान आना खासा पसंद करते हैं और उन्हें भी अच्छा लगता है पाकिस्तान में आके खेलना, और कभी उनकी जानिब से ये एतराज़ात नहीं लगाए गए कि उन्हें यहाँ पर किसी किस्म के सिक्योरिटी थ्रेट्स थे या उनको यहाँ पर अच्छा माहौल नहीं दिया गया। तो फिर यहाँ पर बात ये सामने आती है कि इस वक्त भारत BJP मोदी सरकार जो है वो इस वक्त ये कोशिश कर रही है कि, क्योंकि हमेशा से जब भी हम देखते हैं BJP के इलेक्शंस करीब आते हैं तो BJP के जो इलेक्शंस जीतने की एक कोशिश और काविश होती है वो हिंदू मुस्लिम दुश्मनी पैदा करके होती है, हिंदू मुस्लिम फसादात के बिना पर वो वोट लेते हैं। और फिर जब पाकिस्तान की बात आ जाए तो पाकिस्तान को जब तक वो दुश्मन डिक्लेयर ना कर दें, पाकिस्तान को जब एक गंदा और दहशतगर्द मुल्क बनाकर ना पेश कर दिया जाए, तब तक उन्हें सुकून नहीं मिलता और शायद वोट भी हासिल नहीं होते। तो क्या इस वक्त BJP हुकूमत, मोदी सरकार जो है वो एक बार फिर से इलेक्शंस जीतने के लिए ये तमाम तर कार्रवाइयाँ कर रही है? और मोहसिन नकवी की जानिब से ये कहा भी गया है कि आप सियासत को खेल से दूर रखें और बेहतर भी यही है। उससे पहले हमने देखा कि चैंपियंस ट्रॉफ़ी को जब दौरा करवाया जाना था पाकिस्तान का, तो तब भी भारत की जानिब से एतराज़ात खड़े कर दिए गए। भारत को वैसे तो हर मौके पर कोई ना कोई एतराज़ रहता है, लेकिन एक बार फिर जब चैंपियंस ट्रॉफ़ी इस्लामाबाद पहुंचाई गई और जब उसका दौरा जो है पाकिस्तान का करवाया जाना था और नॉर्दर्न एरियाज़ की तरफ ले जाया जाना था, तो वहाँ पर भी भारत का एतराज़ सामने आया कि ना तो स्कर्दू की जानिब लेकर जाया जाएगा, ना कश्मीर ले जाया जाएगा और दीगर कुछ इलाकों का जिक्र किया गया। लेकिन यहाँ पर ICC की जानिब से जवाब दिया गया कि जो एक मुतनाज़ इलाका है भारतीय लद्दाख, वहाँ पर ट्रॉफ़ी ले जाई जा सकती है, तो फिर कश्मीर में, आज़ाद कश्मीर में क्यों नहीं ले जाई जा सकती?
لہٰذا ICC نے کچھ باتیں بھارت کی مانی بھی ہیں اور کچھ علاقے جو ہیں وہ اس ٹور کے اندر سے نکال بھی دیے گئے ہیں، لیکن آزاد کشمیر کو اس میں شامل کیا گیا اور آزاد کشمیر کا بھی ٹرافی دورہ کرے گی۔ لیکن یہاں پر جو بات ہم آپ سے کرنے جا رہے ہیں کہ بھارت کا اگر یہی موقف رہتا ہے اور بھارت اپنی بات پر ڈٹا رہتا ہے اور پاکستان کھیلنے کے لیے نہیں آتا، اور جو کہ اصولی موقف پاکستان کی جانب سے اپنایا گیا ہے، پاکستان بھی کسی جو نیوٹرل وینیو ہے اس کے اوپر ٹیم کو نہیں کھلانے کے لیے لے جاتے، میچز وہاں پر شفٹ نہیں کرتے کسی بھی ایسے وینیو کے اوپر جہاں پر انڈیا بھی متفق ہو اور پاکستان بھی، تو پھر کیا ہوتا ہے؟ کیا کوئی دوسری ٹیم بھارت کی جگہ پر کھیلے گی آ کر، یا پھر مائنس بھارت ہو سکتا ہے؟ کیا یہ پاسبلٹیز ہیں؟ تو یہ ICC ڈیسائیڈ کرے گا۔ ICC کا اگر ہم ہماری کچھ دن پہلے بھارتی صحافی سے بھی بات ہو رہی تھی چندر شیکھر سے، تو چندر شیکھر نے یہ کہا کہ بالکل ہم بھارتی جو ہیں وہ پاکستان نہیں آئیں گے اور نہ ہی ہم پاکستان آ کر کھیلیں گے۔ اور ہم نے آپ کو کب کہا کہ ہم پاکستان آ کر کھیلیں گے؟ ہم نے تو بالکل یہاں پر جنگ کھڑی کر دینی ہے اور ہم بالکل نہیں آئیں گے پاکستان۔ تو انہوں نے کہا کہ ہم نے الیکشنز جیتنے ہیں، گو کہ الیکشنز ہونے والے ہیں اور ہم نے الیکشنز جیتنے ہیں، تو ہم بالکل پاکستان نہیں آنا پسند کریں گے۔ اب یہاں پر آپ دیکھیے گا کہ مودی سرکار کیا چاہتی ہے، کیا وہ کھیلوں کو سیاست سے دور رکھ کر سیاست کر سکتے ہیں یا نہیں، یا پھر انہیں پاکستان اور بھارت کی دشمنی دکھا کر اپنے الیکشنز جیتنے ہیں، اور اس کی نظر انہوں نے کرکٹ جیسے کھیل کو کرنا ہے جو کہ جس کے کروڑوں شائقین پاکستان کے اندر بھی اور بھارت کے اندر بھی بلکہ پوری دنیا کے اندر موجود ہیں۔ جہاں پر بات آتی ہے پاکستان اور بھارت کے ٹاکرے کی، تو تمام نظریں جو ہیں وہ پاک بھارت ٹاکرے کے اوپر جم جاتی ہیں، اور اس وقت شائقین کرکٹ جو ہے وہ کافی مایوسی میں نظر آ رہے ہیں کیونکہ انہیں یہ پاکستان اور بھارت کا ٹاکرا ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ تو جناب اب ہم بات کرتے ہیں کہ ICC کیا کوئی فیصلہ کر پائے گا یا نہیں کر پائے گا، کیا وہ بھارت کے اگینسٹ کوئی بڑا ایکشن لے سکتا ہے؟ کیونکہ اگر دیکھا جائے تو اس وقت بھارت کی جانب سے جو ہٹ دھرمی دکھائی جا رہی ہے وہ سراسر ناجائز ہے۔ پاکستان کا جو ایک اصولی موقف ہے یہ بہت پہلے پاکستان کو اپنا لینا چاہیے تھا، کیونکہ بھارت کو وہ کہتے ہیں نا خون منہ کو لگ جانا، منہ کو خون لگنے والی عادت ہو چکی بھارت کی۔ بھارت کو اس سے پہلے بھی پتہ ہے کہ جب بھارت نے اعتراض اٹھایا وینیو تبدیل کر دیا گیا، اور اس بار بھی نیوٹرل وینیو پر بھارت یہ سوچ رہا ہے کہ میچز کروائے جائیں گے، لیکن پاکستان جو ہے وہ اس حق میں نہیں ہے۔ تو کیا ICC اس کے اوپر کوئی ایکشن لے سکتا ہے؟ تو یہاں پر جواب یہ ہوگا کہ ICC ایکشن نہیں لے پائے گا، شاید ICC ایکشن نہ لے پائے۔ اس کی بہت بڑی وجہ یہ ہے کیونکہ BCC اس وقت کماؤ پوت ہے اور سب سے جو بڑا ریونیو جنریٹ کر رہا ہے وہ بھارت کی جانب سے آ رہا ہے۔ تو کیا بھارت کو اس وقت صاف جواب دینا پاسبل ہو پائے گا ICC کے لیے؟ اور اگر ICC اور جو ہے کوئی ایکشن لے بھی لیتا ہے تو بھارت کو مائنس کرنا ICC کو کتنا بڑا نقصان سے گزرنا پڑے گا، ICC کو کتنا بڑا لاس ہو سکتا ہے؟ تقریباً $50 کروڑ کا نقصان جو ہے وہ ICC کو برداشت کرنا پڑ سکتا ہے۔ تو کیا بھارت کو سائڈ پہ کر کے ICC پاکستان کے لیے، پاکستان کے اصولی موقف کے لیے یہ نقصان برداشت کرے گا؟ اس کے ساتھ ہی ساتھ آ جاتے ہیں براڈ کاسٹنگ کے اوپر۔ جب براڈ کاسٹرز کی بات آئی تو براڈ کاسٹرز کے ساتھ جب معاہدہ کیا جاتا ہے تو انہیں بتایا جاتا ہے کہ کون کون سے میچز ہوں گے اور کون کون سی ٹیمیں مد مقابل آئیں گی۔ تمام جو براڈ کاسٹرز ہیں ان کی نظریں بھی پاکستان اور بھارت ٹاکرے کے اوپر جمی ہوئی ہیں، کیونکہ انہیں بھی اسی سے فائدہ حاصل ہوتا ہے۔ اب جو براڈ کاسٹرز ہیں وہ بھی خاصے مایوسی کا شکار ہو چکے ہیں کہ کیا آنے والے دنوں میں پاک بھارت ٹاکرا ہوگا یا نہیں ہوگا۔ اب ہمارا بھی سوال یہی ہے، آپ اپنی رائے ضرور دیجیے گا کہ آپ کو کیا ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، کیا پاک بھارت ٹاکرا ہوگا اور کیا وینیو تبدیل ہوگا یا پاکستان میں ہی پاک بھارت ٹاکرا آپ دیکھ رہے ہیں؟ چیمپئنز ٹرافی پاکستان آئے گی یا نہیں آئے گی؟ یہ بہت سارے ایسے سوال ہیں جو آنے والے دنوں میں کلیئر ہو جائیں گے، لیکن اس وقت ان پر سوالیہ نشان لگا ہوا ہے کہ کیا یہ ہونے جا رہا ہے یا نہیں، اور کیا بھارت کو مائنس کیا جا سکتا ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔